बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे। अल्लाह तबारक तआला हम सबको नागहानी आफत तोमत मुसीबत से महफूज रखे और हम सब मुसलमानों को शिर्क बिदअत से भी महफूज रखे। अल्लाह तबारक तआला हर सब की जायज़ हज्जात को पूरा करे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा है। ये अशरा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसके एक एक पल एक एक घड़ी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। खुदारा इसको मिस ना कीजिए, मांग लीजिए जो चाहिए अल्लाह से, अल्लाह अता करेगा। अपने गुनाहों को माफ़ करवा लीजिए, अल्लाह माफ़ करेगा इंशाल्लाह। वो रहीम है, करीम है, समीउन अलीम है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज आपके लिए बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा लेके आई हूँ जो आपने ताक रातों को करना है। इंशाल्लाह आपकी तकदीर बदल जाएगी, दौलत 7 नस्लों तक चलेगी। जैसा आप चाहोगे वैसा ही अल्लाह आपको अता करेगा। कभी भी किसी के आगे आपको हाथ उठाना नहीं पड़ेगा। बहुत ही मुजर्रब पावरफुल तस्बीह है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। इसको करने से इंशाल्लाह आपकी तमाम हाजतें पूरी होंगी, तमाम दुआएं कबूल होगी। ख्वाह वो आपके साथ रिज़्क़ का मसला है, अगर रिज़्क़ के दरवाजे बंद हो चुके हैं, कारोबार ठप हो चुका है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। अल्लाह पाक ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। ऐसे ऐसे मौज़े होंगे कि आप हैरान रह जाओगे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जिस मकसद के लिए भी आप इस अमल वजीफ़े को करोगे इंशाल्लाह आपका मकसद पूरा हो जाएगा, वो चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, समेट लीजिए अल्लाह पाक की रहमतों को। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा है। इस अशरे में लैलतुल कदर की रात है। शब कदर की फजीलत बहुत ज़्यादा बयान की गई है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, शब कदर क्या है? शब कदर 1000 महीने से बेहतर है, यानी इस एक रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, हमारे आका दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शब कदर को रमज़ान के आखिरी अशरे में तलाश करो। कुरान के मुताबिक 1000 साल तकरीबन 83 साल 4 महीने बनता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत होने की वजह से हम पर अल्लाह का ये एहसान आज़म है कि इसने उम्र के मुख्तसर हिस्से में हमें ज़्यादा से ज़्यादा सवाब अता करने की सहूलत फराहम की है। सुबहान अल्लाह। हम सब मुसलमानों को चाहिए कि इस अजीम रात से फ़ायदा उठाएं और अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें। हो सकता है ये हमारा आखिरी ही रमज़ान क्यों ना हो। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये चंद दिन जो बाकी रह गए हैं, चलते फिरते उठते बैठते अल्लाहुम्मा अजरनी मिनन नार पढ़ा करे। ये तीसरे अशरे की दुआ है, जहन्नम से नजात का ये ज़रिया है। तो खुदारा अपने गुनाहों की बख्शिश करवा ले। अल्लाह तबारक तआला से दुआ करे कि अल्लाह तबारक तआला हमें कब्र अज़ाब से महफूज रखे और अल्लाह तबारक तआला जहन्नम के अज़ाब से महफूज रखे और अल्लाह तबारक तआला हमें ऐसा बना दे जैसे अल्लाह तबारक तआला हमसे राज़ी हो जाए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, खुदारा अपनी ज़ुबानों को अल्लाह के ज़िक्र से तर्क कर लीजिए, अपने सरों को सजदे में झुका लीजिए, अल्लाह से जितना भी हो सके मांग लीजिए। मेरा अल्लाह पाक बड़ा रहीम है, करीम है, समीउन अलीम है। जब भी कोई मसला मसाइल हो अल्लाह पाक के आगे झुक जाया करो, अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो। मेरा अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं आपके लिए जो अमल वजीफ़ा लेके आई हूँ ये बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही मुजर्रब है। इंशाअल्लाह इसको करने से आपकी तमाम हज्जात पूरी हो जाएंगी, तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। जो भी आप अल्लाह पाक से मांगोगे मेरा अल्लाह पाक आपको अता करेगा इंशाअल्लाह। मेरे अल्लाह पाक की रहमतें बड़ी वसी है, बस अल्लाह पाक को राज़ी करना होगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, हम पर परेशानी मुसीबतें क्यों आती हैं? सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए आती है कि हम दुनिया के होकर रह गए हैं, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को भूल चुके हैं, इसीलिए हम पर परेशानियां ने हमें घेरा हुआ है। अगर आप दुनिया और आखिरत में अपनी कामयाबी चाहते हैं तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात पर अमल करें और अपने वालदैन की इज़्ज़त करें, फरमाबरदारी करें, कदर करें। इंशाअल्लाह आपकी दुनिया भी अच्छी होगी और आपकी आखिरत भी अच्छी होगी।
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، لیلۃ القدر کی رات اللہ تبارک تعالیٰ کے آقا محبوب نے فرمایا ہے کہ رمضان کی آخری راتوں میں تلاش کرو۔ 21، 23، 25، 27، 29 ان راتوں میں سے ایک لیلۃ القدر کی رات ہے۔ جو انسان اس رات کو پا لیتا ہے وہ بہت ہی خوش قسمت ہوتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، چلتی ہوں اپنے عمل وظیفے کی طرف۔ آپ نے ان طاق راتوں میں یہ وظیفہ، یہ تسبیح اس طریقے سے کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، رزق کے بند دروازے کھل جائیں گے۔ رزق بھی اللہ پاک ایسا عطا کرے گا جو کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا نہیں پڑے گا۔ تو چلتی ہوں اپنے عمل وظیفے کی طرف۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے یہ عمل وظیفہ نماز عشاء کے بعد کرنا ہے۔ آپ نے جب یہ عمل وظیفہ کرنا ہے، ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا کہ آپ نے کسی سے ہم کلام نہیں ہونا۔ آپ کی پوری توجہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف لگی ہونی چاہیے، آپ کو کوئی بھی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، نماز عشاء ادا کرنے کے بعد، تراویح ادا کرنے کے بعد آپ نے 2 نفل حاجت کے ادا کرنے ہیں۔ 2 نفل جو حاجت کے آپ نے ادا کرنے ہیں، سب سے پہلے آپ نے جب حمد و ثنا پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ پڑھ کے الحمدللہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے 3 مرتبہ سورۃ قدر کو پڑھنا ہے۔ باقی آپ نے رکوع سجدہ کرنا ہے۔ پھر دوسرے رکعت بھی آپ نے اسی طریقے سے ادا کرنی ہے۔ جب نماز ادا ہو جائے تو آپ نے وہیں جان ماز پہ بیٹھ کر آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر 11 ہی مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ پھر آپ نے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ان آیات کو آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ جو بندہ ان آیات کو پڑھتا ہے اس کے سارے کام غیب سے اللہ تبارک تعالیٰ فرما دیتا ہے، اس کے سارے مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے جو تسبیح کرنی ہے وہ تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ کا استغفر اللہ۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے اس کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ اس کو ہاتھوں کی انگلیوں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، تسبیح کے دانے پر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جب یہ تسبیح کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے پھر اس کے بعد آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے جان ماز پہ پھر آپ نے سجدہ کرنا ہے، اور سجدے میں آپ نے 11 مرتبہ یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اٹھ جانا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، بڑی انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں انشاءاللہ آپ کو ملے گا، جو سوچو گے وہ بھی اللہ پاک عطا کرے گا۔ اللہ پاک ایسے ایسے اسباب پیدا فرما دے گا کہ نہ ہو جائے گا۔ اللہ پاک رزق کی ایسی رحل بحل لگا دے گا جو رزق کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ آپ کی تمام حاجات پوری ہوگی، اب تمام دعائیں آپ کی قبول ہوگی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے اگر آپ کر لیتے ہیں تو یقین مانیں انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ پہ راضی ہو جائے گا، جیسا چاہو گے ویسا ہی ملے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس عمل وظیفے کو آپ تہجد کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، بہت جلدی رزلٹ ملے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ بہت ہی پاورفل مجرب عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، اس کو خود بھی کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے اور وہ بھی آپ کو دعا میں یاد رکھ سکے۔ دعائیں جو ہے تو وہ تقدیروں کو چینج کر کے رکھ دیتی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس لاسٹ عشرے میں میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جتنا بھی ہو سکے کثرت کے ساتھ آپ نے اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار پڑھنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کی جائز حاجات کو پورا کرے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے اور مرتے وقت ہماری زبان پر کلمہ جاری کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔
आमीन। जाते जाते आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरी मज़ीद वीडियो इस तरह के देखना चाहते हैं तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा, वो इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मैसर हो सके। इंशाल्लाह मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह निगहबान।